अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर नाज़ीन हुसैन। हमारे प्रोग्राम राह हक में एक बार फिर से आप लोगों का खैर मकदम है, खुशामदीद है। आज का जो हमारा उन्वान है, जो मैं आप लोगों के सामने आज अपनी टॉपिक अपना उन्वान लेकर आई हूँ, वो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हालाती ज़िंदगी के बारे में। तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं बहुत ही आसान लफ्ज़ों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हालाती ज़िंदगी का निचोड़ मुख्तसर तरीके से आप लोगों के सामने रख सकूं, ताकि आप लोगों को ईज़िली तरीके से समझ में आ जाए कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस्लाम लाने से पहले ज़िंदगी क्या थी और इस्लाम लाने के बाद ज़िंदगी कैसे हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इस्लाम लाने से पहले रिश्ता क्या था और इस्लाम लाने के बाद कितना क़ुर्बत का रिश्ता हुआ, तो इसके बारे में आज मैं आप लोगों के सामने बयान करूँगी और इंशाअल्लाह कोशिश करूँगी कि आपको समझ आ जाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्के में पैदा हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे पहले जो खलीफा बने, जिन्होंने खिलाफत को संभाला, वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इस्लाम लाने से पहले जो नाम था वो था अब्दुल काब। क्या नाम था? अब्दुल काब। लेकिन इस्लाम लाने के बाद आपका नाम अब्दुल्ला, आपकी कुनियत अबू बकर और लक़ब सिद्दीक़ हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दुनिया में ही जन्नत की खुशखबरी दे दी थी। ये अशरा मुबशरा में से हैं और सारे सहाबा में से सबसे अफजल सहाबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब खिलाफत मिली, जब आप मिंबर पर बैठे, तो आप जो भी मशवरा देते थे, जो भी काम का हुक्म देते थे, तमाम सहाबा इकराम उसे खुशी खुशी कबूल करते थे। आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो दोस्ती थी इस्लाम लाने से पहले, वो एक दूसरे के दोस्त थे। लेकिन जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क शाम का सफ़र किया और तिजारत का सफ़र किया, तो उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो क़ुर्बत थी, वो मतलब बिल्कुल एकदम ज़्यादा करीब हो गए एक दूसरे से। इसलिए करीब हुए क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ज़्यादा अमीन थे, बहुत ही सच्चे थे, बहुत ही ज़्यादा सादिक थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। आपका हुक्म जो है कभी नहीं टालते थे, क्योंकि आप कभी गलत काम का हुक्म देते ही नहीं थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी काम करते थे ना, तो सबसे पहले अपने दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर जाते और कहते कि ए अबू बकर, मैंने ये काम करने का इरादा किया है, तो तुम मुझे मशवरा दो कि अगर मैं ये काम करूँ तो कैसा रहेगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनते, उसमें गौर फ़िक्र करते और आप कहते कि अगर आपने किसी चीज़ का इरादा किया है तो इंशाअल्लाह उसमें कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो मैं आपको बताती हूँ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कैसे ईमान लाए। एक मरतबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तिजारत के लिए दूसरे मुल्क गए हुए थे। जब वो वापस आए तो जो मक्का के मुशरिकीन थे, उन्होंने कहा कि ए अबू बकर, तुम्हारा दोस्त जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो नबुव्वत का दावा कर रहा है, उसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने मतलब मक्का के मुशरिकीन से कुछ भी नहीं कहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मेरे महबूब, मैंने अपने कौम के लोगों से आपके बारे में कुछ सुना है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मेरे दोस्त, तुम इसके बारे में क्या कहते हो। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि किस बात के लिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे नबुव्वत से नवाजा है, मुझे नबी बनाया है, इसके बारे में तुम क्या कहते हो। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि मैं आपके साथ हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो फिर पढ़ो ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला मतलब बिल्कुल नहीं हिचकिचाए, उन्होंने बिल्कुल नहीं सोचा और फ़ौरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार किया और मक्का की तरफ मुखातब हुए कि मैं नबी के साथ हूँ और मैं कलमा हक़ की तरफ हूँ, जो सिर्फ दावत देता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं। तो मैं इनके साथ हूँ और अब मेरी ज़िंदगी को इनसे कोई नहीं छीन सकता। मर्दों में सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान लेकर आए और औरतों में सबसे पहले आपकी पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप पर ईमान लाई और बच्चों में सबसे पहले हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप पर ईमान लाए और गुलामों में
سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائیں. سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز صبح شام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں لوگ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی باتیں کرتے تھے آپس میں. اللہ تعالیٰ کا کام کرنے کی باتیں کرتے تھے, اسلام کا کام کرنے کی باتیں کرتے تھے, اسلام کو بلند کرنے کی باتیں کرتے تھے کہ کس طرح کیا جائے, کس طرح نہ کیا جائے. اور کفار مکہ نے آپ کو جو ہے اتنا زیادہ پریشان کیا, ستایا, تکلیف دی, ایذا دیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کرنے کا حکم دیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں نے ایک ساتھ ہجرت کی. اس کے بارے میں آپ لوگوں کو ایک واقعہ بتاتی ہوں, اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو وہ واقعہ پتہ ہے, لیکن پھر سے میں ایک بار دہراؤں گی تاکہ آپ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بارے میں علم ہو سکے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ہجرت کیا, اور راستے میں چل رہے تھے تو تھک بھی چکے تھے, تو سوچا کہ آرام کر لیں. تو چلتے چلتے ایک غار ملا, اس غار کا نام تھا غار ثور. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ یہاں پہ کچھ دیر آرام کر لیتے ہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے نبی, اللہ کے نبی, آپ پہلے باہر رہیں تاکہ میں غار ثور کے اندر جا کر غار ثور کی جو ہے صفائی کر دوں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار ثور کے اندر داخل ہوئے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر جو ہے انتظار کر رہے تھے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے غار کو مطلب کہ اچھی طریقے سے صاف کیا, اس کے جو سوراخ وغیرہ تھے اس کو بند کیا. لیکن ایک سوراخ بند کرنے کے لیے رہ گیا, انہوں نے شاید اس پر دھیان نہیں دیا یا اس پر وہ نظر نہیں گئی. تو پھر جب غار صاف ہو گیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی, آپ اندر آئیے. تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر گئے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زانوں پر حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک کو رکھا اور آپ سو گئے. تو جب آپ سو گئے تو جو ایک سوراخ باقی رہ گیا تھا, اس سوراخ سے مطلب ایک زہریلا سانپ آیا اور برابر مسلسل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطلب کہ پیروں میں کاٹ رہا تھا. لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اف نہیں کرتے تھے, ہلتے ڈلتے نہیں تھے, کہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ نہ کھل جائے. وہ برابر سانپ انہیں ڈستا رہا, اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ برابر وہ جو ہے سانپ کی جو ڈسن کو برداشت کرتے رہے. تو اتنا زیادہ اس نے ڈسا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, اور آپ کے آنسو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار پر گر گیا, چہرے پر گر گیا. تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی تو پوچھا کہ اے میرے محبوب, اے میرے دوست, کیا ہوا, تم کیوں رو رہے ہو؟ تو انہوں نے دیکھا تو سانپ تھا جو انہیں مسلسل ڈس رہا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے میرے دوست, تم نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی, تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں, تم نے مجھے جگایا کیوں نہیں؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ مجھے یہ اس بات کا گوارا نہیں ہوا کہ آپ سو رہے ہوں, آپ آرام فرما رہے ہو, میں آپ کو اٹھا دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا کی, اور اپنے لعاب دہن کو یعنی اپنے تھوک کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں لگایا جہاں پہ جو ہے سانپ نے انہیں ڈسا تھا. اور تو پھر اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب دہن سے تھوک سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شفا مل گئی. سبحان اللہ. تو یہ تھی حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور نبی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گہری دوستی, کہ دوستی میں انسان کس طرح برداشت کرتا ہے, کیا کرتا ہے. لیکن جب بات ایمان کی ہو, اسلام کی ہو, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی ہو, تو ایسی جانیں ہزاروں قربان ہو سکتی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان, اپنی مال جو ہے خوشی قربان کرتے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر جنگ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنے ساتھ لیتے تھے. اپنے حضرت ابو بکر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نمازیوں کا امام بنایا اور حاجیوں کا سردار بنایا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ ابو بکر جو ہے میرے ایک سچے دوست ہیں اور سب سے بہترین مسلمان ہیں. تو اللہ تعالیٰ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مغفرت فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت دعا دیتے تھے, اور ان کو بہت خوشی ملتی تھی جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آتے تھے. جب کبھی اتفاقاً ایسا ہوتا تھا, کوئی کام ہوتا تھا یا اتفاقاً نہیں مل پاتے تھے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم بے چین ہو جاتے تھے کہ حضرت ابو بکر جو ہے آج ہم سے ملاقات کے لیے نہیں آئے, آج میرے دوست سے میری ملاقات نہیں ہوئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال 3 ماہ 11 دن خلیفہ اول رہے, یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ نے
पहली खिलाफत संभाली थी और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 63 साल की ज़िंदगी दी थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुंबद खज़रा में दाहिने जानिब आराम फरमा रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को गुस्ल आपकी बीवी अस्मा बिन्त उमैस ने दिया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की नमाज़ जनाजा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पढ़ाई थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कब्र में हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत तलहा, अब्दुल्ला बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उतारा था। ये थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हालात ज़िंदगी जो मैंने मुख्तसर तरीके से आपके सामने बयान की है और आप लोग इसमें गौर व फिक्र करें तो अल्लाह ताला हम सब को खुलफ़ाए राशिदीन से मोहब्बत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और सुन्नत नबवी को, सीरत नबवी को ज़िंदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो आज के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक और फिर इसी तरह मैं हाज़िर होंगी आपके सामने बेहतरीन से बेहतरीन बयान को लेकर। तो जब तक के लिए दें हमें इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।